नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाइफस्टाइल मैटर्स। बेसिकली जो मुझे समझ आई है होलिस्टिक अप्रोच के थ्रू किसी भी डिजीज को एक तो देखना, अपने लाइफस्टाइल को चेंज करके एक ओवरऑल अप्रोच टुवर्ड्स हेल्दी के अलावा किसी भी डिजीज को या किसी भी बीमारी को पूरे लाइफस्टाइल को चेंज करके टारगेट करना। आपने देखा है कि मैं जो मुख्तलिफ एरियाज़ में काम करती हूँ, वैसे मेरी फील्ड पीडियाट्रिक्स है। मुझे शुरू से आदत है कि मसलन जब मुझे कहा जाता था कि आप बच्चों को विटामिन्स दें, बच्चे को भूख नहीं लगती या भूख की कोई दवाई दें, तो मेरी हमेशा से अप्रोच ये थी कि मैं पहले पूछा करती थी कि जी बच्चे की डाइट क्या है, बच्चा खाता क्या है। और मैंने कभी भी स्ट्रेट अवे इस तरह से विटामिन्स नहीं दिए। मेरी जंग ये हमेशा से रही है कि मैंने हर दफ़ा फ़ौरन विटामिन नहीं देने, मैंने बॉटल फीडिंग को डिस्करेज करना है। यानी मैं अपनी फील्ड में जहाँ तक जो कॉन्सेप्ट्स मैंने पढ़े थे, बहुत थोड़े पढ़ाए जाते हैं हमें, और इसको प्रैक्टिस भी बहुत ज़्यादा नहीं किया जाता। तो मैं हर वक्त इसी जंग में रहती थी, हर जगह के लोगों को ये सारे कॉन्सेप्ट सही तरह सिखाने। अब इसी प्रोसेस में मेरे साथ ये हुआ कि मैंने एक जो कोर्स किया था एडिक्शन का, वहाँ पर भी ये सीखने का मौका मिला कि जी जो एडिक्ट्स होते हैं उनकी लाइफस्टाइल का चैलेंज होता है और उनका लाइफस्टाइल ठीक नहीं होता। अच्छा, फिर मैंने वहाँ पे ये सीखा, अगर आपका लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, यानी किसी भी आप पेशेंट को देख रहे हैं, क्लाइंट को देख रहे हैं, तो उनको सिखाने के लिए आप अपने ऊपर भी वर्क करें। मुझे ये कॉन्सेप्ट क्लोजर टू द कॉन्सेप्ट ऑफ कुरान लगा कि हमें उसमें हर बात पे बताया जाता है कि ये नहीं है कि हम दीन का काम फैलाने के लिए लोगों को बता रहे हों और हम अपने ऊपर काम ना कर रहे हों, हम अपने ऊपर भी उतना ही काम करते हैं। इसी कॉन्सेप्ट को जब मैं प्रैक्टिस करती थी और बहुत से लोगों को सिखाती थी, तकरीबन 2-2.5 साल पहले मेरी छोटी बहन है, वो अमेरिका में है, USA में। उन्होंने पहले जैसे इंटरनल मेडिसिन की हुई है, फिर इंटरनल मेडिसिन के साथ उन्होंने ओबेसिटी में स्पेशलाइज किया हुआ है, तो वो मोटापे के लिए जो भी लोगों को एडवाइस देती थी। फिर उनको ये इस फील्ड का पता चला कि जी एक लाइफस्टाइल मेडिसिन भी होती है, तो शी स्पेशलाइज्ड इन दैट, उन्होंने वो बोर्ड किया। अच्छा, वो जब भी मुझसे कोई आइडियाज शेयर करती थी तो मैं उसको कहती थी अच्छा ये तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रही हूँ, और मैं उसको बहुत सारी बातें उससे शेयर करती थी, अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस और जो मेरी लर्निंग थी। तो उसने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि आप क्यों नहीं लाइफस्टाइल मेडिसिन की डिग्री कर लेती। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया और अभी मैंने ये बोर्ड का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर किया है। उससे बहुत से कॉन्सेप्ट्स मेरे रीइंफोर्स भी हुए, और एक जिसे कहते हैं ना कि ज़हन रोशन हुआ, और बहुत सी बातें ऐसी समझ आना शुरू हो गई कि कितने लोगों को जो कॉन्सेप्ट्स दुरुस्त जो नहीं हैं, और उसमें हमारा जो मेडिकल स्टाफ है या और भी हम इर्द गिर्द जो घरों में देखते हैं वो सब चीज़ें शामिल हैं। तो आज के सेशन में हम जिस पे बात करेंगे, सबसे पहले तो हम अंडरस्टैंड करेंगे कि लाइफस्टाइल चेंज होती क्या है। इसके बाद हम देखेंगे कि ये जो क्रॉनिक बीमारियां हैं जिनके साथ लाइफस्टाइल का बहुत स्ट्रॉन्ग एसोसिएशन है, वो क्या हैं और उनके आपस में लिंक्स क्या हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि बिहेवियरल चेंज ये क्या होती है, क्योंकि अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए आपको अपने बिहेवियर्स पे काम करना पड़ता है। हम लोग क्या करते हैं, शॉर्टकट तरीके से कोई भी बात सीखते हैं। सस्टेनेबिलिटी हमारी लाइफ में इसलिए नहीं आती कि हम वहाँ पर अपने बिहेवियर्स को मॉडिफाई नहीं कर रहे होते। तो बिहेवियर्स को मॉडिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है, और इसमें बहुत बड़ा जो लाइफस्टाइल मेडिसिन का जो चंक है बहुत बड़ा, वो बिहेवियरल साइंसेज है। और थोड़ा सा हम अंडरस्टैंडिंग लेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट्स की कि लाइफस्टाइल चेंज के बारे में क्या बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं। थोड़ा सा ओवरवेलमिंग होगा, क्योंकि जाहिर है अगर मैं आपको सिर्फ कोई बात है कि 1 घंटे में एक चंक करवाती हूँ और फिर आपको मैं टाइम देती हूँ कि आप हफ्ता 10 दिन सोचें, तो ज़ाहिर आप अच्छी तरह से सोचेंगे और अच्छी तरह से उन बातों को अंडरस्टैंड करके एब्जॉर्ब करेंगे। लेकिन इसमें 2 बातें होगी। एक तो ये कि जब आप ये पढ़ेंगे तो आपने करना ये है कि इन कॉन्सेप्ट्स को इंटरनलाइज करना है। अपने लिए टारगेट्स लिखें, यानी एक पेज पे आप अपने लिए टारगेट्स को लिखते जाएं। तो इस मंथ में आपने अपने ऊपर किन किन एरियाज पे काम करना है, दैट इज इम्पोर्टेंट। तो फिर क्या होगा कि नेक्स्ट टाइम मैं आपको अब बहुत स्पेसिफिक टास्क दूंगी कि ये करना है।
تو تب تک آپ اپنا بہت سا انالیسس کر چکے ہوں گے, بہت سے اپنے بیہیویئر پیٹرنس کو آئیڈینٹیفائی کر چکے ہوں گے. اس وقت جب آپ کو کہا جائے گا کہ یہ کر لیں وہ کر لیں تو آپ آسانی سے کر لیں گے. جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایوری ڈیزیز ہیز اے کیور, ہر بیماری کا علاج موجود ہے. If a cure is applied to the disease, it is relieved by the permission of Allah Almighty. تو ہمیں ایک تو یہ یاد رکھنا ہے کہ ہر بیماری کا علاج دیا گیا ہے. کیور جو ہوتا ہے نا, وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جو علاج ہے وہ کسی دوائی کی شکل میں ہی ہو. دوسری بات یہ کہ ہم جس بھی علاج کے طریقے پہ جاتے ہیں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں شفا اللہ کی طرف سے ملتی ہے. یعنی کوئی بھی طریقہ ہمیں علاج کا پتہ چلتا ہے تو ہم اس کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے, ہم بھروسہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کرتے ہیں. یہ ہمارا کامل یقین ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو باتیں ہمیں پتہ چلتی جاتی ہیں اور جو باتیں ہمیں ٹھیک لگتی ہیں, ہم ان کو اپنی زندگی میں اڈاپٹ کرتے ہیں. تو بار بار اپنے آپ کو کوئی بھی ایسی بات جو ہماری لائف میں ٹرانسفارمیشنل ہوتی ہے اس کو پڑھتے ہوئے یہ ضرور بار بار اپنے آپ کو ریمائنڈر دینا چاہیے کہ یہ اسپیکر کا کمال نہیں ہے, یہ اس نالج کا کمال نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں توفیق دیتا ہے کہ ہم کچھ سیکھیں اور اس پہ عمل کریں, اور اس کی اذن سے ہی سارے معاملات درست ہوتے ہیں. اب لائف سٹائل چینج کے بارے میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں لائف سٹائل کو چینج کرنا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اپنی ساری ہیبٹس کو چینج کرنا, یعنی اپنی ایٹنگ بھی, ایکسرسائز بھی, یا جو آپ کھا رہے ہیں, جیسے آپ بہیو کر رہے ہیں, یعنی اس میں ہر چیز آ جائے گی. سلیپنگ سائیکل کو بہتر کرنا مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ کا وہ ایک ڈیفینیٹ اس میں آ جاتا ہے تو آپ کے بہت سارے پرابلم سالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے تو اپنے آپ کو موٹیویٹ یوں کرنا کہ تھنکنگ کا طریقہ ہی چینج کریں. بالکل. میرے خیال سے ساتھ ہی آپ کی انٹرٹینمنٹ کے طریقے بھی, کہ مطلب وہ بھی لائف سٹائل میں ہی آتے ہیں کہ آپ بہت سیڈنٹری ہیں, آپ کی انٹرٹینمنٹ صرف بس گھر بیٹھے بیٹھے ہو رہی ہے, آپ باہر بھی کہیں جا رہے ہیں. میرے خیال سے آپ کی سوچ میں بدلاؤ لانا ضروری ہے. پریکٹیکلی تو آپ بعد میں ہیبٹ کو چینج کریں گے, پہلے اپنے ذہن کے اندر ٹھیک اور غلط اور پھر چینج کرنے کی ایکسیپٹنس لے کے آنا, یہ سب سے ضروری. لائف سٹائل جیسے گاؤں کا لائف سٹائل ہی فرق ہے, وہ ارلی اسٹارٹ ہوتا ہے اور وہ ارلی سوتے ہیں. ہمارا لائف سٹائل ہی چینج ہے. اگر ہم باہر چلے جائیں وہاں لائف سٹائل چیز ہے, وہ ہر کام خود کرنے کے آدمی. تو اس میں سب چیزیں اگر میں دیکھتی ہوں تو اس میں سونے سے, کھانے سے لے کر ہماری ایکٹیویٹیز ساری, ہمارے بچوں کا براٹ اپ, یہ سارا کچھ اس لائف سٹائل میں ہی ہم. بالکل. بیسکلی لائف سٹائل یہی ہے کہ آپ اپنی پہلے تھنکنگ کو ٹھیک کریں. جب آپ اچھا سوچیں گے تو آپ کی ہر چیز نیچرلی صحیح ہوتی جائے گی. آپ کو پتہ چلے گا رائٹ پاتھ کیا ہے اور رانگ پاتھ کیا ہے. جب آپ اس میں ڈفرینشیٹ کر لیں گے تو پھر آپ اس کو نیچرلی صحیح لے کے چلیں گے. بالکل. لائف سٹائل چینج ہم اس کو زیادہ ویٹیج دیں گے جو ایویڈنس بیسڈ ہو. آپ دیکھیں ہم میں سے زیادہ تر لوگ تکے پہ کام کرتے ہیں, ٹوٹکے ہیں, یہ میں نے کیا تو بہت سکسیس آئی, اب میں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کے بارے میں ریسرچ کیا کہہ رہی ہے, بس میں نے کرنا شروع کر دیا. جیسے لوگ فاقے کرنا شروع کر دیتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ وزن کم ہو جائے گا اس سے اور میں بڑی فٹ ہو جاؤں گی, وہ نہیں ہو پاتا. کچھ لوگ وہی بات ہے حلوے اور جلیبیاں اور سب کچھ کھا کے بھی کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, میں تو بالکل ٹھیک ہوں. آپ کو ایسے اسموکرز ملتے ہیں جو سگریٹ پیتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں میں تو 10 سال سے 15 سال سے 20 سال سے پی رہا ہوں, میں تو ساری زندگی پیا, میرے تو ابا بھی پیتے تھے, نانا دادا بھی, لک آئی ایم فٹ. تو ایویڈنس بیسڈ. ایویڈنس بیسڈ کیا ہوتا ہے؟ ایویڈنس بیسڈ میں یہ آتا ہے کہ پراپر ریسرچز ہیں, یعنی کچھ اسٹڈیز ہوتی ہیں جو کہ چھوٹی چھوٹی ہیں, ایکسپیریمنٹل ہیں, کچھ ہوتی ہیں جو بہت ہائی امپیکٹ جرنلز میں آتی ہیں, یعنی جو اوتھینٹک ریفرنسز جس کو کہتے ہیں. جیسے ہم اسلام میں پڑھتے ہیں, ہم کہتے ہیں اچھا قرآن کی اگر آیت ہے تو یہ اوتھینٹک سورس ہے. پھر اسی طرح ہم کوئی اگر تفسیر پڑھتے ہیں جیسے ابن کثیر کی ہے, یا معرف القرآن پڑھ رہے ہیں, یا تفسیر عثمانی پڑھ رہے ہیں, تو ہم فوراً کہتے ہیں کہ اچھا اگر ادھر لکھا ہوا ہے تو دس از اوتھینٹک. اور اگر ہمیں کوئی ادھر ادھر کی بات بتاتا ہے تو اس کو ہم انڈرسٹینڈ نہیں کرنا چاہتے. تو اوتھینٹک. آپ دیکھیں جب ہم حدیث لیتے ہیں تو ہم چیک کرتے ہیں اس کی بھی اوتھینٹسٹی. تو لائف سٹائل چینج کے لیے بھی آپ کو اوتھینٹک نالج چاہیے, اور یہ اوتھینٹک نالج آتا ہے کہ جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ ریسرچز کرتے ہیں, اور وہ پھر 15 سال 20 سال 10 سال انہوں نے بہت سارے کمپیریٹیو انالیسز کیے ہوتے ہیں, اس میں وہ بتاتے ہیں کہ جی وٹ از ڈویبل. تو ہم اپنے اون پہ نہیں پھر کہتے
یا اس کو اختیار کر دے یا ڈسکارڈ کرتے کہ نہیں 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 دس از ناٹ اے ورکیبل پلان فار می. پھر ہم اپنے آپ کو بتاتے ہیں کہ کیونکہ اتنی اس پہ ریسرچ ہوئی ہوئی ہے اور اس کو اسٹڈی کیا گیا ہے تو دس از اے ورکیبل پلان. اچھا میرے لیے بہت امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے جب بھی میں کوئی ایویڈنس بیسڈ ڈیٹا پڑھتی ہوں, بینگ مسلم میں اس کو ہمیشہ کمپیئر کرتی ہوں جو اس سے بڑا زیادہ اسٹرانگ ایویڈنس ہے, یعنی وہ قرآن اور حدیث سے تو نہیں ٹکرا رہا. کوئی بھی مجھے اسٹڈی یا ریسرچ پتہ چلتی ہے تو میں اس کا سب سے پہلے یہ دیکھ لیتی ہوں کہ بائی پرنسپل یہ ہمارے دین کے ساتھ میچ کرنا چاہیے. اگر یہ ہمارے دین کے ساتھ میچ کرتا ہے تو دس از گڈ انف, پھر اس میں کوئی ایسا چیلنج نہیں ہے. اچھا ایویڈنس بیسڈ ہونا جو ہے یہ ہمیں کانفیڈنس بھی دیتا ہے. ادروائز آپ دیکھیں, آپ جنرلی ہم جب لوگوں کی ڈفرینٹ گیدرنگز میں بیٹھتے ہیں تو ہم کس قسم کی باتیں کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کوئی ڈاکٹر کچھ کہہ دیتا ہے, کوئی کچھ کہہ دیتا ہے, کبھی ہمارے اوپر خاندان کا پریشر آتا ہے, کبھی ہمارے اوپر کوئی اپنا کلچرل وہ ہوتا ہے, کبھی ہمارا ایک کوئی پرسیپشن ہوتا ہے کہ کسی کام کو میں نے کیسے کرنا ہے, ہم اس میں اٹکے رہتے ہیں. تو ایویڈنس بیس سے پھر آپ کو تھوڑا سا یہ کانفیڈنس آتا ہے کہ یہ ریسرچ بات ہے. اور اگر فرض کریں میں آج ایک کام پریکٹس کر رہی ہوں اور 8 سال بعد 10 سال بعد وہ کہتے ہیں اس سے بہتر کوئی فارمولا آ گیا ہے تو میں فرسٹریٹ نہیں ہوں گی. میں یہ نہیں کہوں گی کہ کبھی کہتے ہیں دیسی گھی کھا لو, کبھی کہتے ہیں کہ جی کنولا آئل لے لو. اگر انہوں نے آپ کو کہا کہ دیسی گھی کھائیں اور پھر انہوں نے 8-10 سال اس پہ ریسرچ کی کہ جی جو لوگ دیسی گھی کھا رہے ہیں ان کے اوپر کیا اثرات ہو رہے ہیں اور ان کا لائف سٹائل کیسا جا رہا ہے, اور انہوں نے بہت سارے کمپیریزنس بھی کر کے اسٹڈی کیا, پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس ایویڈنس بیسڈ ڈیٹا کو اگر وہ کہیں پہ چینج کرتے ہیں, ماڈیفائی کرتے ہیں, تو ہم نے اس میں پھر فردر جو بھی چیزیں چینج ہونے والی ہیں کرنے والی ان کو کر لینا ہے. اچھا سیکنڈ اس کو ہم کہیں گے کہ یہ پرائمری موڈیلٹی ہوگا. پرائمری موڈیلٹی کیا ہے؟ لائف سٹائل میڈیسن یہ نہیں کہتی کہ آپ نے دوائی کھانی نہیں ہے, آپ مر جائیں اور آپ پرہیز کرتے رہیں, کیونکہ یہ خاص طور پہ میں نے دینی مزاج کے لوگوں میں بہت دیکھا ہے کہ مرتے مر جائیں گے لیکن کہیں گے میں نے دوائی نہیں لینی, اور پھر جب آئی سی یو میں پہنچنے والے ہوں گے پھر ان کو ساری دوائیاں یاد آ جاتی ہیں کہ اچھا جی اب ہم لیں, اور پھر وہ ڈاکٹروں کو بہت برا بھلا کہنا شروع کر دیں گے کہ ڈاکٹر تو اتنی دوائیاں دے دیتے ہیں اور اتنا تنگ کرتے ہیں. لائف سٹائل چینج وہ ہمیں یہ سکھاتی ہے آپ نے فرسٹ ٹاسک جو کرنا ہے, جیسے ہم کہتے ہیں نا پرہیز علاج سے بہتر, تو آپ پہلے ہی وہ غلط کام نہ کریں, بجائے اس کے کہ اگر آپ ڈائبیٹک ہیں اور آپ پھر کہتے ہیں چلو حلوہ کھا ہی لیتی ہوں, گلاب جامن چکھ ہی لیتی ہوں, اور وہ آپ نے کھا لی اور پھر اس کے بعد آپ نے اپنی اس کو دیکھا کہ وہ تو اب شوگر زیادہ ہو گئی, اب آپ پھکیاں لگا رہے ہیں میڈیسنز کی. یہ نہیں, آپ اپنی لائف سٹائل کو اس طرح سے مینج کرتے ہیں, آپ کا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے کہ جو میری بیماری ہے وہ بڑھنی نہیں چاہیے, مجھے میڈیسن یا تو لینی نہ پڑے بیکاز آف دا لائف سٹائل چینج, یا یہ کہ اگر میں میڈیسن لوں تو وہ منیمم ڈوز میں ہو. یہ کوئی کمال نہیں ہے. میں ان دنوں میں بہت سے لوگوں کو اسٹڈی کر رہی تھی جو لوگ اسی طرح کرونک ڈیزیزز کے ساتھ ہیں, وہ اتنی زیادہ ہیوی ڈوز میں میڈیسن لے رہے ہیں اور پھر بڑی خوشی خوشی یہ اناؤنس کرتے ہیں کہ میں کنٹرول, شوگر کنٹرول, بلڈ پریشر کنٹرول, دل کی جو ہیں 3 میں سے 2 جو ہیں مین ویسلز وہ بند ہیں, لیکن ابھی ٹرپل وہ نہیں ہوا مسئلہ کہ مجھے بائی پاس کے لیے جانا پڑے. اس کا نا میں نے دیکھا ہے, جیسے میں ڈائبیٹک ہوں تو میں نے بہت سارے لوگوں سے یہ جملہ سنا ہے, میٹھا کھا لینے اور بعد انسولین زیادہ لگا لیں, یہ کامن جملہ ہے. تو ہم اس کو کہتے ہیں پرائمری موڈیلٹی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے فوکس کرنا ہے اپنی لائف سٹائل چینج پہ. جب آپ نے لائف سٹائل کو چینج کیا, بہت سارے کام کرنے شروع کیے, آپ کو تبدیلی محسوس ہوئی, اب اگر آپ کو تھوڑا بہت کچھ سمجھے کوئی میڈیسن لینی پڑ رہی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑا سا آپ کو سپورٹ چاہیے تو آپ لیتے ہیں, کچھ سرجری کروانی پڑ جاتی ہے آپ کرواتے ہیں, لیکن بیسک تکیہ آپ دوائیوں پہ نہیں لگاتے. جیسے مجھے آج سے 3 سال پہلے جب میرا اپنا ویٹ کافی بڑھ گیا تھا, ہمیشہ سے میرا بلڈ پریشر لو رہتا تھا. میرا تو یہ حال تھا اگر کبھی ایک دفعہ کوئی لوز ٹول آ گیا, ایک وامٹ آ گئی تو آئی ایم کلیپسڈ اور مجھے فوراً ڈرپ لگانی پڑتی تھی, بی پی میرا بالکل لو ہو جاتا تھا. میں اس اوور کانفیڈنس میں تھی کہ میرا تو بلڈ پریشر نہیں زیادہ ہو سکتا, مجھے تو کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہو سکتا. حالانکہ سٹریسرز ہر وقت ہوتے ہیں, پلس وزن میرا بڑھ چکا تھا, پلس اس کے ساتھ ساتھ میری فیملی ہسٹری ہے کہ میں بہت اس معاملے میں اوور کانفیڈنٹ تھی, اور میری ہیڈ ایک رہ رہی ہے. تو میں نے ایک دن سوچا کیوں میں صبح اٹھتی ہوں, نیند میری بہت اچھی ہے, مجھے ہیڈ ایک کیوں ہو رہی ہے.
वैसे ही चेक करवाया, ब्लड प्रेशर चेक करवा लूं, अपनी तरफ से सोचा लो होगा. और वो जो नर्स थी, क्योंकि उसको भी हॉस्पिटल में भी सबको पता है कि जी डॉक्टर कमल का बहुत ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, तो उसने भी जब देखा, उसने 3 दफा चेक किया कि इट वाज सो हाई, शी कुडंट बिलीव दैट. मुझे उस वक्त ऐसे लगे कि शायद अभी मुझे कोई स्ट्रोक हो जाएगा, कुछ हो जाएगा मुझे. बीइंग मेडिकल डॉक्टर सारी कॉम्प्लिकेशंस की लिस्ट सामने आ गई, और मैं वो जो नमक छिड़क छिड़क के चीजें खा रही थी, आई रियलाइज दिस इज रॉन्ग. मेरी बहन ने, तो उसने मुझे कहा कि बिल्कुल आप मेडिसिन नहीं लेंगी, आप अपना लाइफस्टाइल ठीक करें और अपने स्ट्रेसर्स को कम करें और अपनी डाइट ठीक करें और अपना वेट लूज करें, और आपका टारगेट ये है कि मेडिसिन लिए बगैर आपने ठीक करना है. इसमें एक मुझे ये लगता है कि समटाइम्स ये जैसा मुझे जब मेरा ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम हुआ तो मुझे सबने कहा क्या तुम्हें पूरी ज़िंदगी ये दवाई खानी पड़ेगी, और डॉक्टर्स आपको इस बात पे इनकरेज करते हैं कि आपने दवाई नहीं छोड़नी है, क्योंकि ब्लड प्रेशर एक ऐसी चीज़ है कि अब आपको एक दफ़ा हो गया तो ये कभी ठीक नहीं होगा. तो एक जब हमारे दिमाग में ये बात डाल दी जाती है ना, और हम क्योंकि रिसर्च तो करते नहीं है, हमारा उस लेवल का वो नहीं होता, तो हम बस वो दवाई खाना शुरू कर देते हैं और फिर हम वो सारी उम्र वो खाते ही रहते हैं. बिल्कुल ऐसे ही है. मैंने असल काम ये किया, एब्सोल्युटली नमक छोड़ दिया. मैंने उस दिन से अब तक कभी नमक छिड़का नहीं है किसी भी चीज पे. फीकी है तो फीका ही खाना है, लेकिन मैंने नमक नहीं उसके ऊपर डालना बिल्कुल भी किसी सूरत में. और जो ज्यादा सॉल्टी चीज हो मैं उसको अक्सर छोड़ देती हूँ, या बहुत मिनिमम क्वांटिटी में जो है लेती हूँ, अगर कहीं मैं किसी और के घर है या किसी और जगह पे. साथ मैंने अपने वेट के ऊपर काम किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अब पिछले तकरीबन 6 से 8 महीने हो गए आई एम टोटली, यानी मुझे अपने ऊपर ऐसे वर्क करना है कि वो मेडिसिन ना मुझे लेनी पड़े. तो ये एक इम्पॉर्टेंट एरिया है कि दिस शुड बी टेकन एज प्राइमरी मोडेलिटी. हम अपनी हर अपने हेल्थ चैलेंज के लिए सोचें कि ये कोई कमाल नहीं है कि मैं मेडिसिन खा कर अपने आप को फिट रख रही हूँ. कमाल ये है कि मैंने मेडिसिन के बगैर अपने लाइफस्टाइल को इस तरह से मैनेज करना है कि मुझे वो चैलेंज ना आए. थर्ड जो एरिया है वो ये है कि ये प्रिवेंटिव अप्रोच है. क्यूरेटिव भी है, लेकिन इसको प्रिवेंटिव अप्रोच के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है. हम कहते हैं हमारे ख़ानदान में बहुत सारे डायबिटिक्स हैं, हार्ट पेशेंट हैं, अब तो कैंसर भी है, अब ऑटो इम्यून डिजीजेज भी हैं, बहुत सारी बीमारियां हैं. और हम सॉर्ट ऑफ मेंटली प्रिपेयर्ड होते हैं कि मैं भी जब 40-50 साल के बाद मेरी उम्र आएगी तो मुझे ये होगी बीमारी, हमने ये सोच लिया हुआ है. तो ये आपको बताता है कि जी आपकी ये प्रिवेंटिव अप्रोच रहनी चाहिए. अगर आप प्रिवेंशन की तरफ रहेंगे तो आप बहुत सी बीमारियों से अपने आप को बचा लेंगे. और आप याद रखें कि जो मैंने कहा था आपको, बिज़निल्लाह, अल्लाह का इज़्न, वो सबसे बड़ी बात है. और अगर कभी आप सोचें कि मैं सब कुछ कर रही हूँ, जैसे कई दफ़ा कुछ लोग कहते हैं मैं तो ये भी नहीं खाती, वो भी नहीं खाती, फिर भी मुझे हो गया, तो फिर इसका क्या मतलब है? बस अल्लाह का इज़्न है. मुझे कोई पेशेंट जब भी आके कहता है ये क्यों हो गया, वो क्यों हो गया, मैं कहती हूँ देखें आप अल्लाह से तो लड़ाई नहीं कर सकते ना. तो अल्लाह ताला की तरफ से अगर कोई बात आई है तो उसकी मशीयत को समझें और उसके मुताबिक ज़िंदगी को गुजारें. फोर्थ इंपॉर्टेंट एलिमेंट जो लाइफस्टाइल चेंज में है कि दिस इज़ वेरी इफेक्टिव फॉर क्रॉनिक डिजीजेस. ये क्रॉनिक बीमारियों को अगर हम अभी थोड़ा सा डिफाइन इस तरह कर लें, एक होती है इन्फेक्शियस डिजीज. ठीक, इन्फेक्शियस डिजीज क्या है? कोविड को भूल गए, कोविड है और फ्लू है. ठीक है, जो बीमारियां एक से दूसरे को लग जाती हैं वो इन्फेक्शियस है. एक जमाने में इन्फेक्शियस डिजीजेस होती थी की वजह से बहुत ज्यादा अमवात होती थी या कॉम्प्लिकेशंस. जी बिल्कुल, ये सब इन्फेक्शियस डिजीजेस हैं, एक से दूसरे को लग जाने वाली. लेकिन अगर आप किसी डायबिटिक के साथ बैठेंगे तो आपको डायबिटीज नहीं होगी. कोई हार्ट पेशेंट है उसके साथ बैठेंगे तो आपको दिल की बीमारी नहीं होगी. हाँ, दिल दुख सकता है, टूट सकता है, लेकिन वो दिल की बीमारी उस तरह से नहीं होगी. जैसे कैंसर है, वो नहीं आपको हो सकता अगर आपकी फैमिली में. आपको जेनेटिकली या लाइफस्टाइल की वजह से हो सकता है कि अगर फैमिली में एक को कैंसर है, जीन्स में भी आई हुई है वो बीमारी, और अब आप माशाल्लाह जिंदगी ऐसे गुजार रहे हैं भरपूर अंदाज से, तो फिर आपको ये चैलेंज जो है वो आ सकता है. डॉक्टर कमल, इसको हम इस तरह कह सकते हैं जैसे पैंक्रियास इनहेरिटेंस में आपको वीक मिले, तो हम ये कह सकते हैं कि फैमिली में है, अब आप पे है कि आप कितनी प्रिवेंशन के साथ उसको प्रोलॉन्ग कर सकते हैं अपने हेल्दी टाइम पे. बिल्कुल, बिहेवियर चेंज इसमें बहुत जरूरी है. जो मैंने शुरू में भी जब आपको ऑब्जेक्टिव्स बताएं, इट इज ऑल अबाउट बिहेवियर चेंज, अबाउट माइंडसेट. जब आपका बिहेवियर चेंज हो जाएगा ना तो आपके लिए बहुत सारे काम करने मुश्किल नहीं रहेंगे. अब आप देखें, रमजान में हमारा बिहेवियर चेंज होता है ना, वैसे हम यानी 2 घंटे भी कुछ खाए पिए बगैर नहीं रह सकते. कुछ लोगों को चाय की जरूरत पड़ती है बार बार,
کچھ لوگوں کو دل چاہتا ہے کہ وہی بات ہے کچھ منہ میں ڈال لیں, کچھ چلتے پھرتے کچھ کریں, لیکن روزہ ہم جب رکھتے ہیں تو ہم کتنے لمبے آورز کے لیے آرام سے رہ لیتے ہیں, ہمیں اس وقت کوئی بھی ایسا چیلنج نہیں ہوتا. تو لائف سٹائل چینج ان بیسس پہ ہم اس کو زیادہ اوتھینٹک سمجھتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا فائدہ ہے.